वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास जारी। मुल्क की सियासी और अमन अमान की सूरत हाल पर गौर। बलूचिस्तान में हालिया दहशत गर्दी के बाद की सूरत हाल पर भी बहस। काबीना से अहम एजेंडा आइटम्स की मंजूरी मुतवक्के। PTI खैबर पख्तूनख्वा में इख्तलाफात। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर का एक्शन। PTI पेशावर रीजन के सदर आतिफ खान और ज़िला पेशावर के सदर शेर अली अरबाब पार्टी ओहदों से फारिग। अरबाब आसिम PTI पेशावर रीजन के सदर मुकर्रर। आतिफ खान ने बरतरफ वज़ीर शकील खान के हक में बयान दिया था। शेर अली अरबाब ने वज़ीर आला पर एतमाद से मुतालिक इक़रारनामे पर दस्तखत करने से इनकार किया था। और लेस्को में कड़ा एहतसाब। एक हफ्ते के दौरान 12 एहलकारों को मुख्तलिफ नौयत की सजाएं। शादबाग के 4 और जियाबग्गा सब डिवीजन के 5 एहलकारों को बिजली चोरी ओवर बिलिंग पर सजा। ननकाना सब डिवीजन के 3 एहलकार बरतरफ। पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान में मानसून के ताकतवर स्पेल की एक मरतबा फिर एंट्री। हैदराबाद, छट्टा, टुटियारी, टंडोला यार, मीरपुर खास समेत दीगर अजला में बारिश। शहदाद कोट में सैलाबी रेले में बहकर 5 साला बच्ची जा बहा। गुजरावाला, लियाकतपुर, दुक्की समेत दीगर अजला में भी बरसात। नशेबी इलाके ज़ेर आब। बिजली की फरहमी मुअत्तल हो गई। कराची में भी बादल बरस पड़े। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश। एयरपोर्ट, मलीर, शाह लतीफ टाउन, मोर कासिम और गुलशन हदीद में बारिश। सदर, मेट्रोपोल, IH उनरिगर रोड और अतराफ के इलाकों में भी बरसात। शार फैसल, गुलिस्तान जौहर, बहादुराबाद में भी बारिश। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज के मुताबिक गुलशन हदीद में सबसे ज्यादा 30 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। वज़ीर-ए-आला सिंध की ज़ेर सदारत रेन इमरजेंसी का इजलास। सूबाई वज़रा, मेयर कराची और मेयर सक्खर की शिरकत। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट ने कहा कि सिंध में बारिश का सिस्टम 31 अगस्त तक जारी रहेगा। बारिश का एक नया सिस्टम सितंबर के पहले हफ्ते में मुतवक्के है। वज़ीर-ए-आला सिंध ने कमिश्नर कराची, बल्दियाती इदारों और महकमा फिशरीज को ज़रूरी इक़दामात करने की हिदायत कर दी। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में दहशत गर्दों के बुज़दिलाना हमले। सिक्योरिटी फोर्सेस की मौसर और बर वक्त कार्रवाई। 21 दहशत गर्द मारे गए। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान बहादुरी से लड़ते हुए 14 जवान शहीद। पाक फौज के 10 जवान और कानून नाफिज करने वाले इदारों के 4 एहलकार शामिल। हमले में मुतादिद शहरी भी शहीद हुए। दहशत गर्दों के मज़मूम अज़ाइम को कामयाबी के साथ नाकाम बनाया गया। दहशत गर्दों ने गुज़श्ता रात बलूचिस्तान में घिरौनी कार्रवाइयों की कोशिश की। रोजगार के लिए जाने वाले शहरियों को निशाना बनाया। सिक्योरिटी एहलकारों की नमाज जनाजा FC हेडक्वार्टर्स कोयटा में अदा। वज़ीर आला बलूचिस्तान समेत दीगर हुक्काम की शिरकत। शहदा के जज्द खाकी अबाई इलाके रवाना। हम दुश्मनों की मुज़दिलाना वार। बलूचिस्तान एक बार फिर दहशत गर्दों के निशाने पर। सिक्योरिटी एहलकारों समेत 39 अफराद शहीद। मूसाखेल में 23 अफराद कत्ल। शरपसंद ने बसों और ट्रकों से मुसाफिरों को उतारा और शनाख्त करके जाने ली। शहदा का ताल्लुक पंजाब से है। हमलावरों ने कोयले से लदी 10 गाड़ियों को भी आग लगा दी। कलात में मुसल्लह अफराद और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान फायरिंग का तबादला हुआ। पुलिस सब इंस्पेक्टर और 4 लेविस एहलकारों समेत 10 अफराद शहीद। मरने वालों में 5 शहरी शामिल। बुलान के पहाड़ी इलाकों में मुसल्लह अफराद के मुख्तलिफ मकामात पर फायरिंग। 6 अफराद कत्ल। बुलान में नामालूम मुलजिमान ने रेलवे पुल धमाके से तबाह कर दिया। एक शख्स जा बहाक। मुतादिद जख्मी भी हुए। कराची और पिंडी से कोयटा और कोयटा से अंदरूनी मुल्क जाने वाले ट्रेनों को रोक दिया गया। मस्तूम में लेवीस थाना कदकोचा के करीब मुसल्लह अफराद का हमला। थाने में मुतादिद कार्रवाइयाँ और गाड़ियां और मोटरसाइकिल को रिकॉर्ड से जला दिया। दहशत गर्दों ने किसी पंजाबी या किसी और को नहीं बल्कि पाकिस्तानियों को शहीद किया। दहशत गर्द इतने दिलेर हैं तो अब सामने आकर लड़ें। बंदूक की नोक पर बलूचिस्तान को तोड़ना खाम ख्याली है। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने वाज़ेह कर दिया। सरफराज बुगटी ने कहा कि ये कोई बलोच नहीं बल्कि दहशत गर्द हैं। इनका कोई मजहब नहीं। कारोबारी लोगों को टारगेट किया जा रहा है। उनका क्या कसूर है? बंदूक के जोर पर अपना नजरिया मुसल्लत करने की कोशिश कामयाब नहीं होगी। इस तरीके से उन्होंने ये सारा का सारा प्लान किया था। उनके अज़ाइम कुछ और थे
لیکن ہمارے سیکورٹی فورسز کے جوانوں نے، پولیس کے جوانوں نے، لیویز کے جوانوں نے ان کا بھرپور مقابلہ کیا ہے اور ان کے بہت سارے پلانز کو ناکام کیا۔ حملے کرنے والے ناراض بلوچ نہیں، دہشت گرد ہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم پر حملے کریں اور ہم آپ کو ناراض بلوچ کہیں۔ جس طرح کا یہ حملہ تھا، ان کے عزائم کچھ اور تھے جنہیں ہماری سیکیورٹی فورسز نے خاک میں ملا دیا۔ پی ٹی آئی دور حکومت میں دہشت گردوں کو واپس لایا گیا۔ آج جو خون بہہ رہا ہے اس کی ذمہ دار پی ٹی آئی ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا طارق کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال۔ پی ٹی آئی دور میں نیشنل ایکشن پلان پر ایک اجلاس بھی نہیں ہوا۔ خیبر پختونخوا میں جدید بنیادوں پر کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ بننا چاہیے۔ ہم شہداء کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ شمالی وزیرستان میں رزمک بازار میں دھماکہ، 4 افراد جاں بحق، 18 افراد زخمی، لاشیں اور زخمی اسپتال منتقل۔ کمشنر بنو عابد پرویز کے مطابق ضلع کے تمام اسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ بجلی صارفین پر مزید بوجھ ڈالنے کی تیاری۔ نیپرا میں گزشتہ مال سال کے آخری سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں صارفین پر 46 ارب 80 کروڑ روپے منتقل کرنے کی درخواست۔ نیپرا نے سماعت کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا۔ سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ کا اضافہ 1 روپے 90 پیسے فی یونٹ بنے گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی بانی پی ٹی آئی سے اڈیالہ جیل میں ملاقات۔ صوبے کی صورتحال اور 8 ستمبر کے جلسے پر بات چیت۔ علی امین گنڈا پور اور بانی پی ٹی آئی کی ملاقات 2.25 گھنٹے جاری رہی۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے چین کے پیپلز لبریشن آرمی گراؤنڈ فورسز کے کمانڈر کی جی ایچ کیو میں ملاقات۔ باہمی دلچسپی کے امور، علاقائی سلامتی، فوجی تربیت پر تبادلہ خیال۔ جنرل عاصم منیر نے کہا کہ پاکستان چین کے ساتھ اپنے برادرانہ تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ چینی کمانڈر نے دہشت گردی اور انتہا پسندی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی مشترکہ کوششوں کو سراہا۔ معزز مہمان نے جی ایچ کیو پہنچنے پر یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا۔ ملک بھر میں شہدائے کربلا کا چہلم عقیدت و احترام سے منایا گیا۔ مجالس اعزاء اور جلوسوں کا انعقاد۔ عزاداران امام حسین علیہ السلام کی بڑی تعداد جلوسوں میں شریک۔ ملک کے چھوٹے بڑے شہروں میں 40 واک کا بھی اہتمام کیا گیا۔ ایران کا اسرائیل کے خلاف رد عمل حتمی، درست اور طے شدہ ہوگا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے اطالوی ہم منصب سے ٹیلی فونک گفتگو کے دوران واضح کر دیا۔ کہا تہران میں صہیونی رجیم کے دہشت گردانہ اقدام کے خلاف ایران کا رد عمل قطعی، درست اور طے شدہ ہوگا۔ اطالوی وزیر خارجہ انطونیو تاجانی کا خطے میں بد امنی کے پھیلاؤ پر تشویش کا اظہار۔ ایران سمیت تمام فریقوں سے تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے کشیدگی کو کم کرنے کا مطالبہ کیا۔ غزہ میں صہیونی درندگی جاری۔ غزہ سٹی پر حملے سے 7 فلسطینی شہید۔ دیر البلح میں بھی فضائی حملے میں 2 فلسطینی شہید اور متعدد زخمی ہو گئے۔ اسرائیلی فوج نے انخلا کے حکم کے بعد دیر البلح میں الاقصی اسپتال بھی خالی کروا لیا۔ غزہ میں شہداء کی مجموعی تعداد 40,435 ہو گئی۔ اور بنگلہ دیش نے شکست کے بعد قومی ٹیم ٹیسٹ چیمپئن شپ میں 8ویں نمبر پر چلی گئی۔ قومی ٹیم ٹیسٹ چیمپئن شپ کے فائنل میں کس طرح کوالیفائی کر سکتی ہے؟ اگر مگر شروع ٹیسٹ چیمپئن شپ کے 6 میں سے قومی ٹیم نے صرف 2 میچز ہی جیتے۔ 8 میچز اب بھی باقی ہیں۔ قومی ٹیم کے لیے تمام 8 میچز جیتنا لازم۔